दुनिया दे मालिक ने रसूल कायनात मदीने दे ताजदार नाल प्यार करने वालों आप फरमाते ने बीबी हलीमा सादिया फरमाते सरकार दी 4.5 साल उम्र है ते मैं महबूब नु लेके जा रही हूं अल्लाह दे नबी दे मोजज़ात मैं अपने घर विच वेखे जदों सरकारे दो आलम जमीन ते कदम उठा दे रब्बे कायनात दी कसम खाक विचों भी नूर दी लाटां निकल रही हैं सुभान अल्लाह बीबी फरमाते मैं दरख्तां नु झुकदियां वेखिया पत्थरां नु कलमा पढ़दियां वेखिया जानवरां नु सरकार नु सजदे करदियां वेखिया नबी पाक दी गुलाम बीबी फरमांदे ने जिस वेले में दरख्तां नु झुकदियां वेखिया पत्थरां नु कलमे पढ़दियां वेखिया आसमान वाल मुंह चुक के आख्या अल्लाह की वजह है कि या अल्लाह पत्ते पत्ते विचों कलमे दी सदा दी है पत्थरां विचों कलमे दी सदा दी है जानवर सोने नु सजदे करदे ने आवाज आंदी हलीमा ए किसे दा कमाल नहीं मेरे मोहम्मद दा कमाल है बोलो मेरे सोने दा कमाल है बीबी फरमांदे 4.5 साल हजूर दी उम्र मुबारक है मदीने दे ताजदार दी उम्र है बीबी फरमांदे मैं सैयदा आमिना पाक को मिलान वास्ते लेके जा रही हूं रस्ते दे विच बीबी फरमांदे मैं कयाम कीता गर्मी बड़ी है खूह दे करीब जिस वेले मैं बैठन लगी बीबी फरमांदी एक बीबी बड़ी ऊंची ऊंची रो रही है हजूर दी बारगाह च रोया करो परेशानी आ जाए अल्लाह दे नबी दे सामने रोया करो अल्लाह दे महबूब दे सामने रोया करो दुनिया के सामने रोवन वाले हो एक बारी रो लो 2 बारी रो लो तीसरी बारी रोगे लोगों ने दुखिया नहीं मनना कहना नु ते रोन दी आदत ही पै गई है लेकिन ईमान वालो आप फरमांदी ने रोना है ते अल्लाह दे यार दे सामने रोया करो बीबी फरमाती कि 4.5 साल हजूर दी उम्र है एक बीबी खूह के किनारे बैठ के रो रही है बीबी फरमाती ने मेरी नजर नहीं हजूर दी नजर गई आपने फरमाया अम्मा जान जरा इस बीबी नु पूछे क्यों रो रही है सुभान अल्लाह बोलो क्यों रो रही है बीबी फरमाती ने कि मैं उस बीबी को सवाल किया बीबी क्यों रो रही है बड़ा रोई जा रही है ईमान वालों बगैर दुख तो अखा चो अथरू नहीं होती जो गमा की सट सीने ते लगदी है ना अखा चो अथरू अपने आप ही भूल जाते हैं ईमान वालों बीबी ने पूछा बीबी क्यों रोनी है उन्हें आख्या बीबी मेरे दुख बड़े ने बड़ा दूर का सफर करके आया रस्ते दी विच प्यास लगी एक छोटा जिहा मेरा पुत्र मेरे नाल सी जिस वेले मैं खूह तो पानी लैन लगी मैं अपना बच्चा खूह के किनारे बिठा दिता जिस वेले मैं पानी लैन लगी मेरा बच्चा कुएं दे विच गिर गया है खूह दे विच गिर गया है मेरा बच्चा मर गया है मेरे बच्चे की लाश नहीं लभदी मैं बड़ा रो रही हूं मैं परदेसना लेकिन मेरे बच्चे की लाश नहीं लभदी बीबी रोई जा रही है कमली वाले की उम्र 4.5 साल है हजूर बीबी के करीब गए बीबी ना रो उन्हें आख्या सोने मेरा बच्चा छोटा जिहा खूह दे विच गिर गया है या सोने मैं रो रही हूं मेरे सोने ने फरमाया बीबी दस की चाहनी है उन्हें आख्या सोने दी लाश मिल जाए ओदा जिस्म मिल जाए ताकि मैं मां दुखियारी मां अपने बच्चे की लाश नाल प्यार कर लवांगी सोनिया दी लाश मिल जाए मेरे कमली वाले महबूब ने फरमाया बीबी ना ईमान वालों सरकार खूह के करीब गए आपने खूह के पानी वाला मुखातिब करके फरमाया ए खूह के पानी तू जानता है मैं कौन पानी तू जानता है मैं कौन उन्हें जरूर आख्या होएगा ए कमली वाले में गंदी नाली का पानी नहीं सोनिया में आम दरिया का पानी नहीं मैं खूह का पानी मैं कुएं का पानी सोनिया खूह का पानी भी पाके मेरा मोहम्मद भी पाके मेरा सोना भी पाके मेरे महबूब ने फरमाया खूह के पानी मैं तेनों हुक्म दिना वा इस माई का बच्चा मोड़ दे
بی بی کہہ رہی جب وہ سرکار نے ایمان والو آواز دیتی اے کھودے پانی مائی دا بچہ موڑ دے بی بی کہہ دیئے رب کائنات دی قسم پانی ٹھاٹھا مار کے باہر آ گیا ہے پانی ٹھاٹا مار دا باہر آ گیا ہے بی بی فرما دیو دا بچہ پانی دیو پرے ایمان والوں میرے نبی نے فرمایا بی بی بچہ زندہ لینا ہے ایمان والوں کہندے کملی سونے میرا تے بچہ مر گیا ہے چلو دے وجود نال پیار کر لواں گی میرے محبوب نے اپنا ید اللہ والا ہاتھ مرے ہوئے بچے دے سینے تے رکھیا اللہ کریم نے فرمایا اسرائیل جی رب جلیل اللہ نے فرمایا جیڑا بچہ مر گیا سی او دی روح نو واپس موڑ دے او بچہ زندہ کرنا ہے ایمان والے تے کملی والے ہاتھ رکھ رہے نے اللہ نے فرمایا جا اسرائیل جلدی بی بی دے بچے دے اندر وہ دی ساما موڑ دے عرض کیتی یا اللہ میں ملک الموت سونیا یا سونیا تیرا سولے جنہوں موت مل جائے پھر زندگی بھی مل دی یا اللہ تیرا سولے اللہ کریم نے فرمایا منے آئے کلو نفس ذائقۃ الموت ون اپنے رسول والے کھا یا چہرہ رسول والے کھا اسرائیل اپنے رسول والے دیکھا چہرہ رسول والے دیکھا اسرائیل اس بچے دیا ساما موڑ دے اللہ کی بنیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا دے سینے دے محمد عربی نے اپنا ہاتھ رکھ دیتا ہے میرے سونے نے دے سینے تے ہاتھ رکھ دیتا ہے جس ویلے حضور نے ہاتھ مبارک رکھیا تے مائی دا پتر زندہ ہو گیا بولو مائی دا پتر زندہ ہو گیا ہے اے ہے وہ مدینے والا جدی کوئی فریاد نہ سنے وہ دی فریاد مدینے والا سندا ہے اور بی بی خوب وچ منہ پا کے کہندی ہے اے کیا بنیا آواز آئی خون دا کمال بھی میرے محمد دا کمال ہے بولو میرے محمد دا کمال ہے مدینے والے دا کمال ہے حضور نال پیار کرنے والے ہو سرکار نال محبت کرو سرکار تے درود پڑھو سرکار دا ذکر کرو پھر کیوں نہ کہیے او دل کھا دیا کھل گیا باریاں کنہ دی عقیدہ تے یقین لے کے او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں لایا جیتے بھی حضور نال یاریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں لایا جیتے بھی حضور نال یاریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں سونے دے غلام جیڑے ولی بن جانے نے آقا دی شانہ جیڑے دلوں من لیندے نے سونے دے غلام جیڑے ولی بن جاندے نے آقا دی شانہ جیڑے دلوں من لیندے نے رب من لیندا انہاں دیاں ساریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں لایا جینے بھی حضور نال یاریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں او دل کھا دیا کھل گیا باریاں اللہ دی ثنا کیتی زہرا دے چین نے رب دا قرآن جیوے پڑھے حسین
अल्लाह दी सना कीती सहरा दे चैन ने अल्लाह दा कुरान जीने पढ़िया हुसैन ने इंज पढ़िया दी अदा कदीकारिया इंज पढ़िया दी अदा कदीकारिया जिन्ने भी हजूर नाल यारिया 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 पास लगे गए तेरे खुशबुआं दे हर पास लगे गए तेरी खुशबुआं दे दिते मेरे अल्लाह सोने तेरी खुशबुआं दे दिते मेरे अल्लाह सोने तेरी खुशबुआं दे मेरे आका जदों सुल्ले सवारी आका जदों सुल्ले सवारी जिन्ने भी हजूर नाल यारिया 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 सब कुछ मदनी दे नाम कर जावांगे सब कुछ मदनी दे नाम कर जावांगे मरे ना पिया तेवा रूठी मर जावांगे मरे ना पिया तेवा रूठी मर जावांगे सानू जाना नहीं आका को है प्यारिया लेखा दिया भुल गईया बारिया लेखा दिया भुल गईया बारिया लेखा दी भुल गईया बारिया लाया जीने भी हजूर नाल सारिया ओदे लेखा दी भुल गईया बारिया ओदे लेखा दिया बारिया सानू जाना दिया दूर तोए प्यारिया लोया जिन्ने भी हजूर नाल यारिया लोया जिन्ने भी हजूर नाल यारिया लोया जिन्ने भी हजूर